कराची वालों के लिए सेहत की बेहतरीन सहूलियात का मंसूबा। शहर में 9 नए अस्पतालों की तामीर जल्द ऑपरेशनल किए जाएंगे। बल्दिया टाउन, लांडी, तेसर टाउन, गडाप में प्रोजेक्ट मुकम्मल। तमाम अस्पतालों के लिए मशीनरी भी खरीद ली गई। डायरेक्टर हेल्थ कराची डॉक्टर हमीद जमानी कहते हैं, अस्पतालों के क़याम से बड़े अस्पतालों पर मरीजों का दबाव कम होगा। चंद अस्पतालों में OPDs का आगाज कर दिया गया। मुख्तलिफ अजला में जारी प्रोजेक्ट जून तक मुकम्मल होगा। हमारे प्रोजेक्ट्स हैं जो काफ़ी अरसे से इनकम्प्लीट थे, उनमें तकरीबन 9 प्रोजेक्ट्स हैं हमारे जो इस जून तक कंप्लीट होकर फंक्शनल हो जाएंगे। सिंध हुकूमत मायार तालीम बेहतर बनाने के लिए कोशां। सिंध में 60,000 असातिज़ा की भर्तियाँ की गईं। सूबाई वज़ीर तालीम सरदार शाह की पार्टी क़यादत को ब्रीफिंग। पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो और सदर शोबा ख़वातीन फरियाल तालपुर से सरदार शाह की मुलाकात। महकमा तालीम सिंध की कारकर्दगी से आगाह किया। बिलावल भुट्टो का कहना था कि सिंध हुकूमत ने रोजगार की फराहमी का वादा पूरा किया। सिंध की तामीर के लिए पीपल्स पार्टी अपना किरदार अदा करती रहेगी। कानून की अमलदारी के लिए सिंध हुकूमत का बड़ा ऑपरेशन शुरू। ओपन लेटर, गैर रजिस्टर्ड, फैंसी नंबर प्लेट और काले शीशे वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई। महकमा एक्साइज की 11 टीमें ट्रैफिक पुलिस के साथ मुतहरिक। एक्साइज हुकाम ने 26 गाड़ियों के चालान किए। ट्रैफिक पुलिस ने 13 गाड़ियों के ड्राइवर्स को जुर्माने किए। ऑपरेशन रोजाना की बुनियाद पर किया जाएगा। डिप्टी डायरेक्टर एडमिन एक्साइज ज़ियाउद्दीन शाह ने भी वाज़ेह कर दिया। सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, नाजायज़ असलहा और असलहे की नुमाइश के खिलाफ भी कार्रवाई शुरू कर दी। इस हवाले से कोई सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी। आपके पास आपका लाइसेंस्ड वेपन है, आप गाड़ी में कैरी कर सकते हैं। इशू है डिस्प्ले ऑफ वेपन पे कि आप उसकी नुमाइश नहीं कर सकते। उस नुमाइश से आप किसी को में टेरर फैला नहीं सकते, किसी को खौफ में मुब्तला नहीं कर सकते। CA के डेली वेजेस मुलाजमीन का एयरपोर्ट पर एहतजाज। सफाई करने वाले अमले समेत दिगर मुलाजमीन की शिरकत। एहतजाजी मुलाजमीन का हुकूमत से मुस्तकिल किए जाने का मुतालबा। एहतजाज के बायस काम मुतासर। कराची एयरपोर्ट पर गंदगी फैल गई, कूड़ा जमा। दूसरी जानिब तर्जुमान सिविल एविएशन ने एयरपोर्ट के अंदर गंदगी जमा होने की तरदीद कर दी। कहा, एयरपोर्ट का निज़ाम बदस्तूर एहसन तरीके से चल रहा है। सफाई करने वाले मुलाजमीन भी अपना काम बखूबी कर रहे हैं। हाई कोर्ट का 3 दिन में बंस रोड से तजावुजात खत्म करने का हुक्म। बंस रोड फूड स्ट्रीट से मुतालिक बड़ा अदालती फैसला आ गया। अदालत ने करार दिया कि डिप्टी कमिश्नर जनूबी सड़क को बंद करने की कोई वजाहत ना दे सके। ज़िला इंतजामिया की जानिब से दोनों नोटिफिकेशन कलअदम करार। बंस रोड और अतराफ की सड़कों को असल हालत में बहाल करने का हुक्म। अदालत ने ज़िला इंतजामिया से 7 रोज़ में अमल दरामद रिपोर्ट भी मांग ली। तो हम भी समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन को जल्द अज जल्द कराची में जो मराइल रह गए हैं बल्दियाती इलेक्शन को मुकम्मल करना चाहिए, बल्कि शायद पूरे सूबे सिंध में रह गए हैं उनको मुकम्मल करना चाहिए। पीपल्स पार्टी का मेयर और चेयरमैन का इंतखाब कराने का मुतालबा। सूबाई वजीर सैयद गनी का कल इलेक्शन कमीशन जाने का ऐलान। सूबाई वजीर का कहना था कि बल्दियाती इंतखाबात हो गए मगर मेयर लटके हुए हैं। इलेक्शन कमीशन से इल्तजा है कि मेयर्स और चेयरमैन का इंतखाब करवाया जाए, मखसूस नशिस्तें अलॉट की जाएं। नासिर हुसैन शाह बोले, जिन बल्दियाती इदारों के इलेक्शन हो गए उनको मुकम्मल किया जाए। नए मुंतखब नुमाइंदे आएंगे तो बल्दियाती इदारे मुतहरिक होंगे। काम इलेक्शन कमीशन का है। अब वो वहाँ से ये बात आ रही है कि जी जो बाई इलेक्शंस होने हैं वो नशिस्तें जिन पर इलेक्शन नहीं हुए थे पूरे सिंध में दोनों फेजेस में, वहाँ पे बाई इलेक्शंस होंगी, फिर रिज़र्व सीट्स होंगी, उसके बाद जाके जो है वो मेयर चेयरमैन होंगे। बल्दियाती इंतखाबी अमल मुकम्मल ना होने पर जमात इस्लामी को भी तहफ़्फ़ुज़ात। हाफिज नेमुर्रहमान कहते हैं, इलेक्शन कमीशन हुकूमत का आला कार बना हुआ है। अमीर जमात इस्लामी कराची ने डिजिटल मरदमशुमारी को भी फ्रॉड करार दे दिया। बोले, शहरियों को डेटा तक रसाई क्यों नहीं दी जा रही? अवाम की रसाई तक मरदमशुमारी नाकाम रहेगी। जब आप न मालूमात फराहम करेंगे, न एक्सेस देंगे,
تو یہ پورا کا پورا عمل بھی ماضی کے عمل کی طرح فراڈ عمل ثابت ہو جائے گا۔ ایم کیو ایم کا مردم شماری پر پھر تحفظات کا اظہار، متحدہ نے چیف شماریات اور صوبائی کمشنر کو خط لکھ دیا، مردم شماری کی تاریخوں میں توسیع کا مطالبہ۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ خانہ شماری کے لیے 3 دن کا وقت ناکافی ہے، 75 سال بعد بھی درست نہ گنے جانے کا خوف لمحہ فکریہ ہے، شہری ڈیجیٹل مردم شماری کے ذریعے خود کو رجسٹرڈ کرائیں۔ گھروں کی خانہ شماری کا کام شروع ہوگا، اس کے لیے صرف 3 دن کا ٹائم دیا گیا ہے، صرف 3 دنوں کا ٹائم دیا گیا ہے، یہ ناکافی ہے۔ اور پورے پاکستان اور خاص طور پر سندھ اور شہری علاقوں کے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کے واسطے ہوش کریے اور خود کو الرٹ کیجیے اور اس ڈیجیٹل مردم شماری میں خود کو کاؤنٹ کروائیں۔ ایم کیو ایم کی کراچی اور حیدرآباد میں سیاسی پاور شو کی تیاریاں، کراچی میں 12 مارچ کو باغ جناح پر جلسے کا اعلان، کمشنر کراچی کو خط لکھ کر باغ جناح میں جلسے کی اجازت طلب کر لی، سیکیورٹی اور دیگر انتظامات فراہم کرنے کی بھی درخواست کی گئی۔ متحدہ 17 مارچ کو حیدرآباد میں عوامی طاقت کا مظاہرہ کرے گی۔ سندھ اسمبلی میں وکلاء کی بہبود اور تحفظ کا قانون منظور، نئے قانون کے تحت وکلاء کے لیے فنڈ قائم کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر مکیش کمار چاولہ، تیمور تالپور، سلیم بلوچ، قاسم سراج سومرو نے مختلف توجہ دلاؤ نوٹسز کے جوابات دیے۔ مراد علی شاہ کا دورہ لاہور، وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، عمومی صورتحال اور صوبوں کے درمیان تعلقات بڑھانے پر گفتگو، وزرائے اعلیٰ کا بین الصوبائی ہم آہنگی کو مزید فروغ دینے پر اتفاق، پنجاب اور سندھ کے کچے کے علاقے میں مشترکہ آپریشن میں متعلق بھی تبادلہ خیال، وزیر اعلیٰ سندھ نے محسن نقوی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا کہنا تھا کہ ہم سب نے مل کر ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے کام کرنا ہے، اتحاد، اتفاق اور یگانگت سے ہی پاکستان آگے بڑھے گا۔ مہنگائی کے خلاف ہڑتال، تاجر بھی تقسیم، سیاسی جماعت کی ہڑتال، کاروباری مراکز میں ملا جلا رجحان رہا۔ ہڑتال سے جوڑیا بازار سمیت مختلف علاقوں کی مارکیٹس جزوی متاثر ہوئی۔ آل سٹی ایریا کی ٹمبر مارکیٹ میں کاروباری سرگرمیاں مکمل معطل رہیں۔ چیئرمین ہول سیل گروسرز ایسوسی ایشن عبدالرؤف ابراہیم کا کہنا تھا کہ کاروبار کی بندش مسائل کا حل نہیں۔ چیئرمین آل سٹی تاجر اتحاد شرجیل گوپلانی کہتے ہیں کاروبار کھولنا اور بند کرنا دونوں ہی برابر ہیں، حکومت عوام اور تاجروں کے مسائل پر توجہ دے۔ ہڑتال کلچر کو رد کرتے ہیں کہ یہ ہڑتال کلچر ہو گیا تو ہر جماعت ابھی چوائس کرے گی، اس طرح نہیں ہو سکتا۔ پرامن احتجاج کے لیے تو ہر تاجر برادری تیار ہوگی، لیکن اس طرح بے روزگار کر دیا جاتا ہے روزانہ کی بیس پہ کمانے والوں کو، اس ظلم ہے۔ کاروبار تو اس وقت ہمارا ایسا ہے کہ جو نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس وقت جو معاشی جو حالات ہیں، اس وقت گاہک نہ مارکیٹوں میں ہے نہ کاروبار ہے، تو ہماری دکان کھلنا اور بند کرنا برابر ہے۔ یو اے ای میں پاکستانی والدین کی جانب سے قوانین کی خلاف ورزیاں، چائلڈ ایکٹ کی خلاف ورزی پر اماراتی حکومت کی ایکشن کی تیاری، بچوں کو تعلیم نہ دلوانے والے پاکستانی والدین کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اماراتی کونسل جنرل بخیت عتیق الرومیتی کا کہنا تھا ودیمہ نامی قانون کے تحت کارروائی کی جائے گی، پاکستانی والدین بچوں کو تعلیم ضرور دلوائیں۔ اور آپ کو بتانا یو اے میں جو یہ قانون ودیمہ کا قانون، یہ بہت اہم قانون بچوں کا، جو ان کی حقوق بالکل سیفٹی رکھتا ہے اور ان کو مد نظر رکھ کے گورنمنٹ خود بھی فالو اپ کرتا ہے۔ اور کتابوں سے عشق کی یہ آخری صدی، زمانے نے کروٹ بدلی تو وقت کی چکی تیز تیز گھومنے لگی، موبائل ہاتھوں میں آئے تو کتابوں سے رشتہ ٹوٹ گیا، شہر قائد کی لائبریریاں بھی ویرانی۔ طالب علموں نے بتایا کہ آہستہ آہستہ کتابیں پڑھنے کے رجحان میں کمی آ رہی ہے۔ تو لوگ آنا اس لیے کم ہو گئے ہیں کہ موبائل، انٹرنیٹ چل رہا ہے، پی ڈی ایف کی بک اس میں مل جاتی ہیں، تو کتابوں کی طرف، لائبریری کی طرف لوگ کم آتے ہیں۔ زیادہ سوشل میڈیا کا آج کل دور ہے، تو یوٹیوب سے ویڈیوز دیکھ لیں ادھر ادھر سے، یعنی کہ جو کتابیں پڑھنے کا شوق ہے نا وہ تھوڑا کم ہوتا ہے۔